औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैत व युताहिरकुम तत्हीरा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपनी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। आज मैं आपकी बारगाह में एक ऐसा अमल पेश कर रहा हूँ कि इंशाअल्लाह इस अमल का ये जो अमल मैं ये जो तवीज़ और ये जो नक्श और ये जो अमल मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको मैं जो है वो दे रहा हूँ, इस तवीज़ से अल्हम्दुलिल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर एक मेरी बहन की शादी जो है वो हो गई थी। इस ये नक्श के ज़रिए जो नक्श मैं आपको दे रहा हूँ और इस अमल के ज़रिए ये जो अमल मैं आज आपको वीडियो के अंदर बता रहा हूँ, इस अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैंने उनको ये नक्श दिया उसके बाद मैंने उनको ये अमल बताया, 3 दिन के अंदर अंदर उनका काम हो गया, उनकी शादी जो है वो हो गई। अच्छा, ये अमल है बेसिकली सितारों की नहुसत को ख़त्म करने का अमल, ठीक है, और सितारों की बंदिश को भी ख़त्म करने का अमल और 60 सती को भी ख़त्म करने का ये अमल और नक्श है, ठीक है। यानी एक नक्श से सितारों के जितने भी मामलात आपके ख़राब होंगे इंशाल्लाह वो हल हो जाएंगे, चाहे सितारों की गर्दिश हो, चाहे सितारों की नहुसत हो, चाहे सितारों की बंदिश हो, ठीक है। इस अमल को करने के बाद और इस तवीज़ को करने के बाद इंशाल्लाह आपके सितारों के हवाले से जितनी भी नहुसत है या जितने भी मसले मसाइल हैं वो सब ख़त्म हो जाएंगे, चाहे बाय बर्थ ही आपका सितारा नहुसत में क्यों ना हो, ठीक है। आपके अमाल की वजह से आपका सितारा नहुसत में क्यों ना हो, इंशाल्लाह इस अमल को करने के बाद आपका जो सितारा है, आपके नाम का जो सितारा है वो इंशाल्लाह ज़वाल से निकलकर अरूज की तरफ जो वो चला जाएगा। और आप हैरान होंगे, कई सालों से बच्ची की जो शादी जो है उसमें रुकावटें आ रही थी। जैसे मैंने ये तवीज़ उनको दिया और मैंने ये तवीज़ देने के बाद मैंने उनको जब अमल बताया, 3 दिन के अंदर अंदर उनकी शादी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हो गई। तो ये बहुत मुजर्रब, बड़ा ज़बरदस्त और तीर बा हदफ ये नक्श और अमल है। इंशाल्लाह आप इसको करें और फ़ायदा उठाएं और दुआओं में मुझे आप याद रखिएगा। उसके अलावा भी आपका कारोबार का मसला हो, ठीक है, आपके पैसों का मसला हो, रिस्क का मसला हो, आप इस अमल को करें, ठीक है। औलाद का मसला हो, ठीक है, आप इस अमल को करें। इसी तरीके से कोई डिग्री वगैरह तलीमी मामलात में अगर आप नाकाम हो रहे हैं, आप इस अमल को करें। वीज़ा इमिग्रेशन का इशू है, कोई भी मसला है, आप इस अमल को करें इंशाल्लाह। किसी चीज़ को ख़रीदना चाहते हैं, किसी चीज़ को बेचना चाहते हैं, कोई भी रुकावट आ रही है किसी काम में भी आप इस अमल को कर सकते हैं, ठीक है। तो अमल इंतहाई आसान है, आपने करना कुछ भी नहीं है। ये जो नक्श आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, अगर आप इस नक्श को बना लेते हैं तो ये सबसे बेहतर है। आपने जुमेरात या जुम्मा, चांस की जो पहली 14 तारीखें होती हैं, जुमेरात या जुम्मा को आपने ये नक्श बना लेना है। बनाने का तरीका क्या है? फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद। फजर की नमाज के बाद ज़्यादा बेहतर है क्योंकि जो सुबह का टाइम होता है वो पावरफुल होता है। फजर की नमाज में जो जुमेरात की पहली सात होती है वो मुश्तरी की होती है, जुपिटर की, और जुम्मे की जो पहली सात होती है वो ज़ोहरा की होती है, वीनस की, ठीक है। जुमेरात या जुम्मा फजर की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद आपने ज़ाफ़रान की साई के साथ इस नक्श को बना लेना है। इसका बनाने का तरीका इंतहाई आसान है। राइट टू लेफ़्ट आपने चलना है, ठीक है, यानी दाएं से बाएं आपने ये नक्श बनाना है। सबसे पहले आपने ये जो सितारा आप देख रहे हैं स्टार, ठीक है, इसका जो स्ट्रक्चर है वो बना लेना आपने, ठीक है। इसकी जो ये आप स्टार देख रहे हैं ना, आप ये बना लेना। दरमियान में जो गोल दायरा आपने वो बना लेना। फिर अंदर जो तिलिस्म लिखा है दाएं से बाएं आपने वो भर लेना। फिर वो बाही तिलिस्म लिखा है वो भर लेना। फिर जो नीचे तिलिस्म लिखा है दाएं से बाएं वो भर लेना। आपका नक्श तैयार है। उसके बाद आपने अगरबत्ती का धुआं इसको लगा देना। उसके बाद आपने अपने मुसल्ले के नीचे इस नक्श को रख देना। अब आपने 70 मरतबा सूरह कुरैश की तिलावत करनी है। 69 नहीं होना चाहिए, 71 नहीं होना चाहिए, 70 मरतबा सूरह कुरैश की आपने तिलावत करनी है। इस नक्श के ऊपर आपने दम कर देना। ये अमल आपने 70 दिन तक करना है। सूरह कुरैश का एक यही अमल से मैं पहले भी काफ़ी अर्सा पहले मैं डाल चुका हूँ, तो इसका मैंने नक्श भी आज आपको मैंने दे दिया है, ठीक है। अच्छा, ये सूरह कुरैश का ये नक्श नहीं है, ये जो आप देख रहे हैं नक्श,
یہ ستارہ زہرہ کا نقشہ ہے، ٹھیک ہے، اور ستارہ زحل کا نقشہ ہے، یعنی یہ اس میں جوپیٹر بھی آ جاتا ہے، زحل بھی آ جاتا ہے، وینس بھی آ جاتا ہے، عطارد بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد آپ کا مون بھی آ جاتا ہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ یعنی تمام سٹارز کی نحوست کو ختم کرنے کا یہ ایک نقشہ ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ کے جو ڈیٹ آف برتھ ہے کے حوالے سے جو آپ کا برتھ چارٹ ہے اس کے اندر اگر جوپیٹر نحوست میں پڑا ہوا ہے، زحل ہے، اپنے ڈگری سے کم ہے، شمس ہے، سورج ہے، کوئی بھی ستارہ یا کوئی بھی آپ کا ایشو ہے ستاروں کے حوالے سے، جادو یا میجک کے حوالے سے نہیں، اچھا جادو کے وجہ سے ستارہ نحوست میں چل جاتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ کام کرے گا، ٹھیک ہے، یعنی کسی بھی وجہ سے آپ کے سٹارز کے اندر کوئی پرابلم آ رہی ہے، رکاوٹ جو ہے وہ کوئی پریشانی جو آ رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ جو اہمیت ہے وہ سٹارز کی ہے، ٹھیک ہے، اور کیونکہ انسان ستاروں کے ماتحت ہے، یہ قرآن کی آیت ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے عمل کرنا ہے، کوئی بھی رکاوٹ آ رہی ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی مسئلہ، آپ یہ اس عمل کو کریں، 70 مرتبہ سورہ قریش کی آپ نے تلاوت کرنی۔ اب اچھا میں بتاتا ہوں رکاوٹیں کیا ہوتی ہیں، اگر کسی کو ڈالر کا کوئی مسئلہ ہے تو ہم پتہ چل جاتا ہے اس کا جو ستارہ زحل اور عطارد ہے نا اس کا تو کوئی گڑبڑ ہوگی، اگر کسی کی نوکری شوکری کا کوئی ایشو ہے تو وہ جو وہ اس کا سن نحوست میں پڑا ہوگا، ٹھیک ہے، اگر بندہ نیک نہیں ہے، با عمل نہیں ہے تو اس کا جوپیٹر میں کوئی ایشو ہوگا، سفر نہیں ہو رہا تو اس کا چاند کے والے سے کوئی ایشو ہوگا، ایموشنل فیصلہ کرتا ہے اس کا بھی چاند کے والے سے، مطلب کوئی بھی زندگی کا آپ کا مسئلہ ہو تو اس کا تعلق ستاروں سے ہی ہوتا ہے، ان کی گردی سے ہی آپ کی زندگی پر اثر پڑتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس عمل سے یہ جو میں نے دیا ہے یہ نقش، تو اس نقش کو آپ نے لکھنا ہے۔ اچھا جو لکھ نہیں سکتے وہ کیا کریں؟ کچھ بھی نہیں کرنا، وہ صرف فوٹو کاپی کروا لیں، وہ فوٹو کاپی کروا لیں بالکل اسی طرح ایز اٹ از، فوٹو کاپی کروا لیں، فوٹو کاپی کروانے کے بعد اس کے اوپر پر سورہ قریش آپ نے پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، سورہ قریش آپ نے پڑھنی ہے 70 دن تک فجر کی نماز کے بعد، ٹائم بھی ایک، جگہ بھی ایک، وقت بھی ایک، ٹھیک ہے، 70 دن تک، اور ایک دن بھی بیچ میں قضا نہیں ہونا چاہیے۔ 70 دن بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے اس نقش کے ساتھ، 70 دن بعد آپ نے اس نقش کو فولڈ کرنا ہے، فولڈ کرنے کے بعد آپ نے یا اپنے جو تکیہ ہوتا ہے اس کے غلاف کے اندر رکھ لیں، اپنی جیب کے اندر رکھ لیں، اپنے والٹ کے اندر رکھ لیں، چاندی کی وہ بنوا کے ڈبی سے اپنے گلے میں پہن لیں، ٹھیک ہے، اپنی گاڑی کے اندر لٹکا لیں، کچھ بھی آپ اپنے قریب آپ اس نقش کو آپ رکھ لیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کے تمام رکے ہوئے کام جو ہے وہ ختم ہو جائے گے، بندش ختم، جو ہے وہ یہ جو ستاروں کی گردش ہے وہ بھی ختم، 60 آپ کی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی اس عمل کے ذریعے۔ بہت پاورفل، میرا انتہائی مجرب اور انتہائی طاقتور یہ عمل ہے، اس عمل کے 3 دن کے اندر الحمدللہ رب العالمین 3 دن کے اندر بچی کی جو وہ شادی جو وہ ہو گئی تھی، تو دعا میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔